सिंध दो और इक़्तिदार ले लो, सिंध को पेश करो प्लेट में सजा के और इक़्तिदार हासिल कर लो। कोई सिंध के लोगों ने 7 करोड़ लोगों ने अपने आप को कोई गुलामी में दे दिया है सिंध के वडेरों के, कि वो जब अपने मफादात हासिल करना चाहें तब तश्तरी में सजा के हमें पेश कर। 88 में हमें पेश किया गया, 90 में हमें पेश किया गया, हमें 93 में पेश किया गया, हमें 97, 98 में पेश किया गया। मुशर्रफ साहब आए, उन्होंने हमें पेश किया एवजे में, पट्टे सट्टे में। जो भी इक़्तिदार में आता है वो सिंध के वसाइल का सौदा करता है। हम अमन पसंद है, जमहूरियत पसंद है, आइन पसंद है। हमें कोई तकलीफ नहीं कि इमरान खान हुकूमत में आए या नवाज शरीफ साहब हुकूमत में आए या जरदारी साहब हुकूमत में आए, क्योंकि हमारे लिए इन तीनों के होने न होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। इमरान खान थे तब भी सिंध को कुछ नहीं मिला, न सिंध को रोजगार मिला, न कोई इंडस्ट्रियल जोन मिला, न सिंध के लोगों के जजायर पर कब्जे की साजिशें खत्म की गई, न सिंध के तख्त का कराची में नादरा के जरिए अफगानियों को आबाद करने के मंसूबे से वो पीछे हटे। वो सारी चीजें उस दौर में की जाती थी। उससे पहले नवाज शरीफ साहब का दौर था, सिंध को कुछ नहीं मिला, सिंध को अपने हिस्से का पानी नहीं मिला। इमरान खान साहब, नवाज शरीफ और जरदारी साहब की तीनों माजी की हुकूमतों में चश्मा झेलम लिंक, तोसा पंजनद, पानी पे डाके बरकरार रहे। सिंध के हिस्से को पानी, आज सिंध की ज़राअत तबाह हो चुकी है। हमें एमक्यूएम पे कोई एतराज नहीं, हमें पीपल्स पार्टी पे कोई एतराज नहीं। वफाक में जाओ, वजारतें लो, माल बनाओ, पाकिस्तान के वसाइल लूटो, बाहर भेजो, उस पे एतराज हमसे ज्यादा होना चाहिए पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों के आवाम को, कि पाकिस्तान के वसाइल लूटे जा रहे हैं वफाकी हुकूमतों में। मगर जब आप टेबल पे सिंध पेश करते हैं तो हमें तकलीफ होती है। एमक्यूएम, आप में से बहुत से दोस्त उर्दू बोलने वाले हैं, तो उसका मकसद ये थोड़ी है कि आप एमक्यूएम हैं। हम सब बैठे, हम सिंधी बोलने वाले हैं, तो उसका मकसद ये थोड़ी है कि हम पीपल्स पार्टी हैं। पीपल्स पार्टी अलग है, सिंध अलग है, एमक्यूएम अलग है, उर्दू बोलने वाले अलग हैं। एमक्यूएम के दौर में सबसे ज्यादा जबर और जुल्म सिंधियों, पंजाबियों, पश्तूनों पे नहीं हुआ। सबसे ज्यादा जुल्म और जबर उर्दू बोलने वाले भाइयों पे हुआ। उनको वो याद होगा दौर जो गलियों में जोनल इंचार्ज और सेक्टर इंचार्जेस के हवाले और यूनिट इंचार्जेस के हवाले उनकी जिंदगी का जीना मरना कैसे बना दिया गया था। अजीमुद्दीन तारिक को ठारू शाह का रहने वाला सिंधी नहीं था। डॉक्टर इमरान फारूक कोई छाछरों का रहने वाला सिंधी नहीं था। हकीम सईद कोई कड़ियो गवर या कड़ी खैरों का सिंधी नहीं था। सलाउद्दीन कोई वारह का और कुंभ का और खिपरे का सिंधी बोलने वाला नहीं था। मुनव्वर सोहरवर्दी सिंधी बोलने वाला नहीं था। ये सब लोग उर्दू बोलने वाले माओ के बच्चे थे जिनको मार दिया गया। कराची को 25 साल इक़्तिदार में जिस तरह तबाह किया गया, उसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। एक बड़ा मेट्रोपॉलिटन शहर, करोड़ों की आबादी वाला, उसको इस तरह लूट लिया जाए कि साइन बोर्ड गिरे और सैकड़ों दर्जनों लोग मर जाएं। कराची में न ड्रेनेज है। हैदराबाद में एमक्यूएम सबसे ज्यादा वोट कहां से लेती थी? लतीफाबाद से, परेटाबाद से, लियाकत कॉलोनी से। लियाकत कॉलोनी, परेटाबाद और लतीफाबाद और किले और आसपास के इलाकों में न ड्रेनेज है, न पीने का साफ पानी है। 25 साल हुक्मरानी की है। 25 साल हुकूमत करके इक़्तिदार, वफाक, सूबे छोड़ो। 25 साल आपके पास सूबा भी, आपके पास वफाक भी, आपके पास नाज़िम भी, आपके पास काउंसलर्स भी, आपके पास ब्यूरोक्रेसी भी, आपके पास तमाम लोग, और उसके बावजूद आपने 25 साल सिंधियों को छोड़े उर्दू बोलने वालों को क्या दिया? पीपल्स पार्टी ने सिंधी बोलने वालों को क्या दिया? मैं मियां नवाज शरीफ साहब से और मियां शहबाज शरीफ साहब से मुखातिब हूँ। मरियम नवाज साहिबा हमारी बहन है, हमारे भाई हैं। हम इमरान साहब को भी भाई समझते हैं। हम जरदारी साहब की भी इज्जत करते हैं, सियासी एक पार्टी के लीडर की हैसियत से। बिलावल भुट्टो जरदारी की भी इज्जत करते हैं। हम गाली गलौज इस्तेमाल करने वाले और जुबान दराजी और इंतहा पसंद की बातें करने वाले लोग नहीं है। ये नया कल्चर पाकिस्तान में पैदा किया है 5-7 साल से कि गालियां दो सबको। हम उनकी इज्जत करते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज के हेड हैं, उनके करप्शन पे, उनके गवर्नेंस पे हमें एतराज हो सकते हैं और हैं। हम उनसे मुखातिब हैं मियां साहब से कि भाई ठीक है, आप वफाकी हुकूमत बनाएं, आइन की बालादस्ती रखें,
ہمیں آپ سے توقع ہے. شہباز شریف پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے, انہوں نے ڈیلیور کیا تھا. ہمیں عمران خان صاحب سے بھی توقع تھی کہ وہ سندھ کو ڈیلیور کریں گے. آپ ڈیلیور کریں, آپ کام کریں. آپ تشتری میں سجا کے سندھ پیش کر رہے ہیں. اور نئے یونٹس کی بات کی آپ نے معاہدے میں. کیا نئے یونٹ؟ کون سے نئے یونٹ؟ 22 کروڑ والا یو پی آباد ہے. اتر پردیش بھارت میں 22 کروڑ آبادی ہے. 12 کروڑ آبادی ہے مہاراشٹرا کی. گونگ ڈانگ کی آبادی ہے 11 کروڑ. شیڈانگ کی آبادی ہے 10 کروڑ چین کے صوبوں کی. بہار کی آبادی ہے 10 کروڑ. ویسٹ بنگال کی آبادی ہے 9 کروڑ. 6.5-7 کروڑ والے سندھ پہ آپ تکبیر پھیرنے کے لیے, ذبح کرنے کے لیے آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم نئے یونٹس بنائیں گے. آپ کو یہ اختیار کس نے دیا؟ پیپلز پارٹی کو یہ اختیار کس نے؟ پیپلز پارٹی الیکشن اس مینڈیٹ کے لیے لڑی تھی. اس نے یہ مینڈیٹ مانگا تھا کہ ہم سندھ کے لوگوں مجھے ووٹ دو, ہم سندھ کو تقسیم کرنے کے معاہدے کریں گے. اور دوسری بات کہ ہم تو چاہتے ہیں میرٹ پہ اردو اسپیکنگ آئے. ہمیں کیا تکلیف ہے؟ ہمیں تکلیف, آپ کبھی میرے منہ سے سنا ہے کہ فلاں ضلع کا ایس پی یا ڈی سی یا فلاں سیکرٹری اردو بولنے والا یا پنجابی بولنے والا کیوں ہے؟ بنگش بیٹھا ہوا ہے نا, ایس ایس پی رہا ہے. کوئی اعتراض ہے؟ خالد یہ سدوزئی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں حیدرآباد میں. کبھی ہمارے منہ سے سنا ہے کہ یہ پنجابی, پشتون, سندھی, بلوچ, فلاں یہ اردو کیوں ہے؟ ہم کہتے ہیں میرٹ پہ جو ہے. مگر میرٹ پہ سندھ اسمبلی, سندھ کی گورننس کرنے والے میرٹ پہ چنے نا. آپ ایوزے میں دیں گے کہ آپ ہمیں 6 ووٹ دیں, ہم آپ کو گورنر دیں گے, ہم آپ کو اسپیکرشپ دیں گے, ہم آپ کو وزارتیں دیں گے, ہم آپ کو ڈی سی شپ دیں گے, ہم آپ کو چیف سیکرٹری دیں گے, ہم پبلک سروس کمیشن کی ملازمتیں دیں گے, پبلک سروس کمیشن کا چیئرمین دیں گے. ہم اسے رد کر دیں. سندھ کے لوگ قبول نہیں کریں گے گورنر ہاؤس کا اور سندھ پبلک سروس کمیشن کا اور سندھ سیکرٹریٹ کا قبضہ دوبارہ دہشت گردوں کے حوالے ہو. ہم اس کو رد کر دیں. میں کال دے رہا ہوں سندھ کے لوگوں کو کہ آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ کیا حشر کر رہی ہے. میں ان مذہبی جماعتوں سے بھی مخاطب ہوں جو سندھ کے لیے بڑے نعرے لگاتی ہیں مگر آخر میں آ کے وہ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے گفت و شنید اور معاہدوں میں پارٹی بن جاتے ہیں. میں کہ میرٹ کے بجائے کہا جائے کہ اسپیکر فلاں پارٹی کا ہوگا, گورنر فلاں پارٹی کا ہوگا. میرٹ پہ ہے نا, لوگ الیکٹ کریں. قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی میں تو لوگ الیکٹ کرتے ہیں نا, فلاں اسپیکر ہو, فلاں گورنر ہم فلاں کو دیں گے. گورنر کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہے یا گورنر کوئی رشوت کی پوسٹ ہے؟ گورنر فلاں کو دیں گے. یہ تو آئینی پوسٹ ہے نا. پبلک سروس کمیشن میرٹ پہ ہونا چاہیے, چیف سیکرٹری میرٹ پہ ہونا چاہیے, یا آپ اس کو کسی کو پیش کریں گے؟ اس لیے ہم کہتے ہیں گورنر سندھ, اگر سندھ اردو بولنے والا ہمارا بھائی ہو ہمیں کوئی تکلیف نہیں. اگر ڈاکٹر ادیب رضوی گورنر ہو ہم خوش ہوں گے, ہم اس پہ مٹھائیاں بانٹیں گے. آپ ڈاکٹر ادیب رضوی کو گورنر کر دیں, آپ کر دیں. صادقہ صلاح الدین, انیس ہارون, کرامت علی, تاج حیدر, ان کو کر دیں آپ. ماجدہ رضوی آپ کریں ان کو. جسٹس وجیہ الدین آپ کریں. جسٹس ناصر اسلم زاہد آپ کریں ان کو گورنر. آپ ان کو لے آئیں, ہم خوش ہوں گے, ہم چشمے بھر رہا ہوں گے کہ یہ لوگ آگے اچھے لوگ ہیں. آپ گورنر ہاؤس کو پھر دہشت گردی کا مرکز بنانا چاہ رہے ہیں کہ گورنر ہاؤس میں پھر دہشت گرد آ کے چھپے. جس طرح کراچی میں ضیاء الدین ہاسپٹل میں دہشت گردوں کو پناہ دی جاتی تھی, ان کے لیے وہ پناہ گاہ بنی ہوئی تھی, آپ اس طرح گورنر ہاؤس کو بنانا چاہ رہے ہیں. ہم اس کو رد کرتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب اور آصف زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب, ہم اس کو رد کرتے ہیں. میں شاہد خاقان عباسی صاحب سے بھی مخاطب ہوں. شاہد خاقان عباسی صاحب, آپ وزیر اعظم رہے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم رہے ہیں. چیچو کی بھٹیاں کے اور چنیوٹ کے اور جنگشاہی کے, یا آپ خزدار کے وزیر اعظم نہیں, پاکستان کے وزیر اعظم تھے. آپ کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں انتظامی یونٹ بننے چاہیے, صوبے بننے چاہیے. آپ کو کس نے اختیار دیا؟ ہم نے, مجھے کبھی دیکھا ہے کہ میں سیالکوٹ میں آ کے کہوں کہ سیالکوٹ کو یوں کر دو, میں آ کے کہوں ایبٹ آباد کو یوں کر دو, میں آ کے کہوں پشاور کو یوں کر دو. ہم تو کہتے ہیں یہ وہاں کے عوام کا اختیار ہے. تو آپ یہ زیادتی کر رہے ہیں سندھ کے ساتھ, ہم اس کو رد کرتے ہیں. میں پاکستان کے لوگوں سے اور سندھ کے لوگوں سے مطالبہ کر رہا ہوں اور اپیل کر رہا ہوں کہ سندھ کے ساتھ ہونے والی اس زیادتی پر آپ آواز بلند کریں. یہ سندھ کے سارے ہمارے بھائی, دوست, بہنیں, یہ سب ہمارے ساتھ ہیں. پورا سندھ میں کل سے مظاہرے شروع ہیں, پرسوں سے. ہم سندھ میں خاموش ہو کے نہیں بیٹھیں گے. ہمیں دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی تو ضرورت پڑنے پر ہم سندھ کی تمام شاہراہیں دوبارہ بلاک کر سکتے ہیں. ضرورت پڑی تو ہم کراچی میں سندھ اسمبلی اور سندھ سیکرٹریٹ اور گورنر ہاؤس تمام علاقوں کا گھیراؤ کر سکتے ہیں. سندھ کے لوگوں کو مت چھیڑیں. سندھ کے لوگوں کو دیوار سے لگانے کی کوشش نہ کریں. سندھ مزاحمت کرے گا, یہ پچھلے ادوار والا سندھ نہیں ہے, خاموشی سے سہے گا. اور میں سندھ اسمبلی کے آخر میں اراکین سے پوچھ رہا ہوں, بابا آپ پیپلز پارٹی جا ایم پی آئی ہو یا سندھ جا ایم پی آئی ہو؟ آپ کس کے نمائندہ ہیں؟ پیپلز پارٹی کے صرف ممبر آف پروونشل اسمبلی ہیں
नेशनल असेंबली के मेंबर सिर्फ पीपल्स पार्टी के हैं और सेनेटर सिर्फ पीपल्स पार्टी के हैं, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के भी हैं और सिंध के भी हैं। आप वजाहत करें, आप में से कोई एक एमपी नहीं बोला कि सिंध के एक एमपी, एक सेनेटर, एक एमएनए नहीं बोला कि सिंध की तकसीम का मुआहदा पीपल्स पार्टी और नवाज लीग ने कैसे किया। आज आप स्पीकर को वोट देने जा रहे हैं, राजा परवेज अशरफ को। क्या कौमी असेंबली में कोई एक एमएनए उठ के खड़ा होगा जो बोले कि सिंध की सौदेबाजी हम रद्द करते हैं? तारीख में आपका नाम लिखा जा रहा है कि आपके अदवार में सिंध के यूनिट, सिंध की तकसीम और सिंध की सौदेबाजी की बात की गई और आप खामोश रहे। मैं उम्मीद करता हूं कि सिंध के लोग इस तमाम साजिश मंसूबे सिंध के वहदत के खिलाफ हमले को रद्द करेंगे। शुक्रिया।